मनीष भाई ने शाह साहब एक सवाल पूछा है। मनीष कुमार। मनीष जी शाह साहब, ये मनीष ये पूछ रहे हैं, इश्क के बगैर इंसान जिंदा लाश के बराबर है क्या? ये दुरुस्त है? इश्क के बगैर इंसान जिंदा लाश के बराबर है, ये दुरुस्त है? नहीं भाई, ये दुरुस्त नहीं है। दुरुस्त क्या है बता देते हैं हमको, है नहीं? असल में इश्क जो है ना, इश्क मंजिल, इश्क की जो मंजिल है वो बहुत आगे की मंजिल है, बहुत आगे की मंजिल है। बहुत बड़े की मुकद्दर वाले जो हैं वो पहुंचते हैं उस मंजिल तक, है जी। रसूल पाक मेरे आका हुजूर अलैहिस्सलाम का ये फरमान है कि अल्लाह की नजर में जिंदा वो है जिसका कल्ब जिंदा है। बेशक अल्लाह की नजर में जिंदा वो है जिसका कल्ब जिंदा है और अल्लाह का जिक्र करता है, जिसका कल्ब अल्लाह की तस्बीह करता है, हर धड़कन अल्लाह को पुकारती है, अल्लाह को याद करती है। तो आखिर इस्लाम फरमाते हैं अल्लाह की नजर में वो जिंदा है जिसका कल्ब मुर्दा है, अल्लाह के जिक्र से महरूम है, वो अल्लाह की नजर में मुर्दा है। तेरा कल्ब मुर्दा है तो फिर तू मुर्दा है अल्लाह की नजर में, है जी। चौपायों से भी बदतर है, चौपायों से भी बदतर है। क्यों कि शजरो हजर भी हमारा जिक्र करते, चरिंद परिंद भी हमारा जिक्र करते। तू नहीं करता, तू नहीं करता तो चौपायों से भी बदतर है। ऐसा ही है क्यों जी? तो ये है मनीष इसका मामला। रिश्क और फकर, यार ये कहाँ पड़ गए तुम इश्क के बगैर? नहीं नहीं नहीं, हुब्बे इलाही, अल्लाह से मोहब्बत, ये बहुत बड़ा दर्जा है, ये भी बहुत बड़ा दर्जा है। इश्क तो इसके बाद आता है और इसके बाद भी मंजिलें बाकी हैं, फना और बका की। बका के बाद भी मंजिलें बाकी हैं, दीदार के बाद भी मंजिलें बाकी हैं। हम कलाम भी हो गया, दीदार भी हो गया, मंजिलें फिर भी बाकी हैं, है जी। बेशक। तो ये है इसका मामला। और जी राबिया सलामत करेंगे। राबिया का सलाम जी। राबिया वालेकुम अस्सलाम। मुर्शिद बात की में एक सवाल है जी। राबिया फरमाइए। रबिया है क्या? सऊदी अरब से शाह साहब। रबिया जी, मरने के बाद भी मुर्शिद से फैज़ मिलता रहता है, ये सवाल इनका है। मरने के बाद भी मुर्शिद से फैज मिलता रहता है। बात यह है रबिया, बात यह है कि डिपेंड करता है मुर्शिद कौन था आपका। डिपेंड करता है मुर्शिद कौन था। कोई नाकिस था, कोई ढोंगी था जो बैठे हुए हैं आजकल और रूहानियत को बदनाम कर रहे हैं, रूहानियत को बदनाम कर रहे हैं। रूहानियत के नाम पर आपके जिस्मों को पाल रहे हैं। जानवर का भी जिस्म पल जाता है भाई। कुत्ते बिल्ली वो भी अपने बच्चों को पाल लेते हैं ना, उनके जिस्म को पाल लेते हैं ना वो भी। ये मुर्शिद के नाम पे तुम्हारे जिस्म को बैठ करके तुम्हारे जिस्म को पालने में लगे हुए। न तज़किया नफ्स का कोई होश, न कल्ब में अल्लाह के जिक्र का कोई होश, न शरअ सदर का कोई सबक, न अपने मुरीद को नफ्स और कल्ब की तहरत के बारे में कोई खैर खबर दी, है जी। मुर्शिद किसे कहते हैं? जो रूहानी बाप को। रूहानी बाप कौन होता है? जो तुम्हारी इन रूहों को पालता है, इन्हें परवरिश करता है अल्लाह के नूर से और सिखाता है तुम्हें
اور سکھاتا ہے تمہیں جہاں کمی ہوتی ہے وہ اپنا ذاتی نور دے کے انہیں پرورش کرتا ہے. جی انہیں پالتا ہے. وہ ان کا باپ ہے, روحانی باپ. اس لیے کہتے ہیں کہ جو روحیں تمہارے اندر اللہ نے رکھی ہیں ان روحوں کو پالنے والا, انہیں اللہ کے نور سے پرورش کرنے والا, اسے مرشد کہتے ہیں. جسم کو موت آ گئی, مر گیا جسم, ایسا ہی ہے. جسم کو موت آ گئی, مر گیا, لیکن جو اللہ کے نور سے روحیں زندہ ہو چکی تھیں, جیسا ہم نے ابھی بتایا کہ اللہ کی نظر میں زندہ وہ ہے جس کے قلب میں اللہ کا ذکر ہے, جس کا قلب اللہ کا ذکر کرتا ہے, اللہ کے نور سے زندہ ہے وہ. تو سو جا یا جاگ جا, بہت میٹھی نیند میں ہو, بے خبر سویا ہوا ہے, لیکن قلب تیرا اللہ کے ذکر میں ہے, اللہ کے ساتھ ہے. یعنی تو مخلوق کے ساتھ سو رہا ہے لیکن وہ خالق کے ساتھ جاگ رہا ہے. یہ سب کس سے ملا تجھے؟ تیرے مرشد سے. تیرے مرشد نے تجھے اس قابل کیا نا. روح موت نہیں آتی, روح کو روح نہیں مرتی, موت جسم کو آتی ہے, موت جسم کو آتی ہے. اب جسم کو موت آ گئی, مر گیا, ختم. لیکن روحیں تو اس نے پالی تھیں. اگر روحیں اس نے پالی تھیں, اس نے پرورش کیا تھا, وہ روحانی باپ تھا, تو پھر اس سے تعلق کیسے ٹوٹ سکتا ہے؟ اس سے تعلق کیسے ٹوٹ سکتا ہے؟ موت جسم کو آئی ہے. روحیں تو اللہ کے نور سے بیدار ہو چکی, روحیں تو اللہ کے نور سے پرورش پا چکی, طاقتور ہو گئی اللہ کے نور سے. روحوں کو موت نہیں آتی. ربیہ, موت جسم کو آتی ہے. جیسے مر بھی جائے تو کیا, اگر تیرا مرشد تھا اس قابل رسائی والا, مر جائے یا جی جا, نسبت نہیں ٹوٹی. بیٹھے ہوئے نا کیسے کیسے ڈھونگی, کچھ بھی نہیں ہے. آپ یقین کرو, مجھے میں اچھا نہیں سمجھتا اس بات کو. مجھے کسی کا نام, بھائی نام تو میں نہیں لیتا نا کسی کا, لیکن یہ ہو رہا ہے نا, سب جانتے, ساری دنیا جانتی, ہو رہا ہے نا. کچھ بھی نہیں ہے, سینے بھی اللہ کے نور سے خالی ہیں, تمیز بھی نہیں ہے, جانتے بھی روحانیت کی رے کا نہیں پتا, روحانیت کی رے کا نہیں پتا, فقر کی فے کا نہیں پتا, اور عشق کی عین کا نہیں پتا. بن کے بیٹھے میں پیر طریقت اور رہبر شریعت ہے کیا ان کے پاس؟ بڑی حسین ہے, دیکھو تو آنکھوں میں تمہاری روشنی آ جائے, ایسی دستار ہوگی سر پر, کیا بات ہے. فشل مشل لگا کے, فاؤنڈیشن لگا کے, فشل کروا کے, اور لالی والی بھی لگا لیتے ہیں. جی دستار ایسی ہوگی جیسے تاج ہے سر پہ, بڑی خوبصورت داڑھی, ایسا خط بنا ہوا ہوگا, ایسا جبہ ہوگا, واہ جی واہ, اور لکھا ہوا ہوگا پیر طریقت رہبر شریعت, اور اتنا لمبا نام ہوگا کہ 2 میٹر لمبا نام ہوگا, 2 میٹر لمبا نام ہوگا. 45 جگہ سے تو اسے نسبت ہے, یعنی ہر سلسلے سے نسبت ہے. کتے جانتا کیا ہے؟ پہلا سوال, ویری فرسٹ کوشچن, حضرت صاحب کیا آپ میرے قلب کو اللہ سے جاری کر سکتے ہیں؟ اللہ پاک نے یہ قوت, یہ قدرت, یہ صلاحیت, یہ ڈیوٹی دی ہے آپ کو. ویری فرسٹ کوشچن, پہلا سوال. ورنہ ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا, اس کی اطاعت نہ کرنا جس کے قلب کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر رکھا ہے. القرآن.